बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल-खैर वबिका नस्तईन या फत्ताहु या अलीम। आज की जो हमारी फ़सल है वो कुलियात खमसा के बारे में है, लेकिन कुलियात खमसा के बारे में हमने पिछले इसबाह के अंदर पढ़ भी लिया था, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आज हम मज़ीद तफ़सीलात के साथ कुलियात खमसा के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम कुलियात खमसा की वजह असर पढ़ते हैं कि ये कुल्ली हैं, इसको 5 ही किस्मों में क्यों तकसीम किया गया है कि कुल्ली की जिन्स, नौ, फसल, अर्ज़ आम और ख़ासा ही क्यों किस्में और किस्में क्यों नहीं निकाली गई। तो इसे क्या कहा जाता है, कुलियात खमसा की वजह असर कहा जाता है। तो वजह असर सुन लीजिए कुलियात खमसा की। याद रखिए, कुल्ली अपने अफराद की हकीकत में दाखिल होगी या अपने अफराद की हकीकत में दाखिल नहीं होगी बल्कि खारिज होगी। अगर कुल्ली अपने अफराद की हकीकत में दाखिल होगी फिर वो अपने अफराद की पूरी हकीकत होगी या हकीकत का जुज़ होगी। अगर वो अपने अफराद की पूरी हकीकत होगी तो उसे हम कहेंगे नो कहा जाएगा। उसे क्या कहा जाएगा, नो कहा जाएगा, जैसे हिवाने नातिक। और अगर वो अपने अफराद की पूरी हकीकत नहीं बल्कि हकीकत का जुज़ होगी तो फिर वो इस मायत और दूसरी मायत के अफराद में मुश्तरक होगी या मुश्तरक नहीं होगी। अगर मुश्तरक होगी तो फिर उसे हम जिन्स कहेंगे, जैसे हैवान। और अगर मुश्तरक होगी और अगर मुश्तरक नहीं होगी बल्कि इसी मायत के अफराद के साथ ख़ास होगी तो फिर उसे फ़सल कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा, फ़सल कहा जाएगा। जैसे नातिक है, साहिल है, ये क्या है, नाहिक है, ये क्या है, फ़सल है। तो ये तो थी कुल्ली अपने अफराद की हकीकत में दाखिल है। और अगर कुल्ली अपने अफराद की हकीकत में दाखिल नहीं बल्कि खारिज हुई तो फिर वो इसी मायत के अफराद के साथ ख़ास होगी या दूसरे मायत के अंदर भी पाई जाएगी, दूसरी मायत के अंदर पाई जाएगी। अगर वो इसी मायत के अफराद के साथ ख़ास होगी तो उसे हम खासा कहेंगे, और अगर दूसरी मायत के अंदर भी वो पाएगी तो इसे हम क्या कहा जाएगा, इसे क्या कहा जाएगा, अर्ज़ आम कहा जाएगा। आसान लफ्ज़ों में समझो कि कुल्ली की 2 किस्में हैं। कुल्ली की 2 किस्में हैं, एक कुल्ली ज़ाती है और कुल्ली अर्ज़ी। कुल्ली ज़ाती उसे कहते हैं कि जो अपने अफराद की पूरी हकीकत हो या हकीकत का जुज़ हो, उसे क्या कहा जाएगा, कुल्ली ज़ाती कहा जाएगा। जैसे मैं कहूँ हैवान नातिक। अब हैवान नातिक के कौन से अफराद है, ज़ैद, अमर, बकर, खालिद हैं, और ये ज़ैद, अमर, बकर, खालिद की हैवान नातिक पूरी हकीकत है, इसे क्या कहा जाएगा, कुल्ली ज़ाती कहा जाएगा। इस तरह मैं कहूँ नातिक ये जिन अफराद पर बोले इनकी पूरी हकीकत तो नहीं है लेकिन इनका जुज़ है, तो वो कुल्ली जो अपने अफराद की पूरी हकीकत हो या हकीकत का जुज़ हो उसे क्या कहा जाएगा, कुल्ली ज़ाती कहा जाएगा। और कुल्ली अर्ज़ी किसे कहते हैं कि जो अपनी अफराद की ना पूरी हकीकत है ना हकीकत का जुज़ हो, उसे क्या कहा जाएगा, कुल्ली अर्ज़ी कहा जाएगा। जैसे दाहिक। अब दाहिक किसे कहते हैं, जिनके अंदर हंसने की सलाहियत हो। तो इंसान सारे क्या हैं, दाहिक हैं, लेकिन ये अपने अफराद की पूरी हकीकत नहीं है ना हकीकत का जुज़ है, इसे क्या कहा जाएगा, कुल्ली अर्ज़ी कहा जाएगा। इस तरह माशी भी अपने अफराद की पूरी हकीकत है ना हकीकत का जुज़ है, इसे क्या कहा जाएगा, कुल्ली अर्ज़ी कहा जाएगा। अब आगे याद रखिए, कुल्ली ज़ाती जो अपने अफराद की पूरी हकीकत हो या हकीकत का जुज़ हो, उसकी आगे 3 किस्में हैं, जिन्स, नौ, फसल। जिन्स, नौ और फसल। आज इंशाअल्लाह ताला हम जिन्स और नौ के बारे में पढ़ेंगे, फसल के बारे में इंशाअल्लाह ताला हम आगे पढ़ेंगे। तो याद रखिए, जिन्स कहते हैं कि जिन्स वो कुल्ली ज़ाती हैं कि जो ऐसे अफराद पर बोली जाए जिनकी हकीकतें अलग अलग हो, उसे क्या कहा जाएगा, जिन्स कहा जाएगा। मिसाल के तौर पर मैं कहूँ हैवान। अब हैवान के अंदर इंसान भी आते हैं, जानवर भी आते हैं, उन सब की हकीकतें क्या है, अलग अलग हैं। तो हैवान वो कुल्ली ज़ाती है जो ऐसे अफराद पर बोली जा रही है जिनकी हकीकतें क्या है, अलग अलग हैं। इस तरह मैं कहूँ जिस्म नामी भी ऐसी कुल्ली ज़ाती है जो ऐसे अफराद पर बोली जा रही है जिनकी हकीकतें अलग अलग है, क्योंकि इंसान, जानवर, ज़ैद, अमर, बकर, खालिद जितने भी हैं और दरख्त जो हैं वो क्या जिस्म नामी बढ़ने वाले हैं, उनकी अलग अलग है। तो ये देखो, ये क्या है, कुल्ली ज़ाती किस्म कौन सी है, जिन्स हैं। इस तरह जिस्म मुतलक भी ऐसी कुल्ली ज़ाती है जो ऐसे अफराद पर बोली जाए जिनकी हकीकतें अलग अलग है, इसे भी क्या कहा, जिन्स कहा जाएगा। इस तरह जौहर भी क्या है, जिन्स है, क्योंकि ये ऐसे अफराद पर बोली जाए जिनकी हकीकतें अलग अलग है। तो हैवान भी जिन्स, जिस्म नामी भी जिन्स, जिस्म मुतलक भी जिन्स और जौहर भी जिन्स। जौहर भी क्या है, जिन्स है। तो जिन्स किसे कहते हैं कि वो कुल्ली ज़ाती है जो ऐसे अफराद पर बोली जाती हैं जिनकी हकीकतें अलग अलग हो, उन्हें क्या कहा जाता है, जिन्स कहा जाता है। अब याद रखिए, नो कहते हैं वो कुल्ली ज़ाती है जो ऐसे अफराद पर बोली जाए जिनकी हकीकतें एक ही हो, उन्हें क्या कहा जाता है, नो कहा जाता है। मिसाल के तौर पर मैं कहूँ इंसान। अब इंसान जिन अफराद पर बोला जा रहा है उनकी हकीकतें एक ही है, वान नातिक। तो ये क्या है, इंसान क्या हुई, नो हुई। इस तरह घोड़ा, गधा, गाय, बैल, ये क्या है, ये भी नो है। इस तरह मैं कहूँ हैवान नातिक किसे कहते हैं, सारे इंसानों को। तो ये वो कुल्ली ज़ाती है जो ऐसे अफराद पर बोले जिनकी हकीकतें एक ही हैं, तो इसे क्या कहा जाएगा, नो कहा जाएगा। इस तरह हैवान साहिल, हैवान नाहिक, हैवान ज़ूख़्वान, ये भी क्या है, नो है। इस तरह नुक्ता। अब नुक्ता भी क्या है, नो है। क्यों नो है, कि जो नुक्ता जिन अफराद पर बोला जा रहा है, नुक्ते पर बोला जा रहा है ये नुक्ता उसकी क्या है
पूरी हकीकत है, नुक्ता उसकी क्या है, पूरी हकीकत है, तो ये नुक्ता भी क्या होगा, नो हो गया, नुक्ता भी क्या हो गया, नो होगा। अब याद रखिए नो की दो किस्में हैं, एक नो हकीकी होती है और एक नो इजाफ़ी होती है। नो हकीकी यही कि वो कुल्ली ज़ाती है जो ऐसे अफराद को बोली जाए जिनकी हकीकतें एक ही हो, जैसे इंसान, घोड़ा, गधा, गाय, बैल, बकरी, हैवान, नातिक, हैवान साइल, हैवान नाइक, हैवान ज़ूख़्वार, ये सब क्या है, नोए हैं, ये सब क्या है, नोए और नोए हकीकी है। एक होती है नोए इजाफ़ी। नोए इजाफ़ी वो होती है कि एक मायत को रख कर उसके साथ, एक मायत के साथ दूसरी मायत को मिलाकर, एक मायत के साथ दूसरी मायत को मिलाकर इस्लाही माओ के ज़रिए अगर सवाल किया जाए, अगर जवाब में जिन्स आए, जवाब में क्या है, जिन्स आए, तो फिर जिस के साथ हमने दूसरी मायत को रख कर सवाल किया है, पहली कुल्ली, तो उसे क्या कहा जाएगा, उसे नोए इजाफ़ी कहा जाएगा। मिसाल के तौर पर देखो इंसान, अब इंसान एक मायत है, अब इसके साथ एक दूसरी मायत को मिलाकर हम इस्लाही माहूमा के ज़रिए क्या करेंगे, सवाल करेंगे। अगर जवाब में जिन्स आ गई तो ये जिसके साथ हमने दूसरी मायत को मिलाया, यानी पहली मायत जिसको हमने पहले रखा था, जिसके साथ मिलाकर हमने सवाल किया था, वो पहली क्या होगी, उससे क्या कहा जाएगा, नोए इजाफ़ी कहा जाएगा। जैसे मैं कहूँ अल इंसान वल फ़रसु माहुमा, इंसान और घोड़े क्या है, इंसान, ज़्यादा अमर बकर खालिद, और गाय बैल बकरी क्या है, सब क्या है, हिवान है। तो देखो हिवान, हमने एक मायत के साथ दूसरी मायत को मिलाकर सवाल किया तो जवाब में जिन्स, हिवान क्या है, जिन्स, जवाब में जिन्स आ गई, तो जिसके साथ मिलाकर हमने जिस मायत के साथ हमने मिलाकर सवाल किया था, तो जो पहली जिसके साथ हमने मिलाया था दूसरी मायत को, उसको क्या कहा जाएगा, नोए इजाफ़ी कहा जाएगा। इस तरह मैं कहूँ अल बकर वल इंसान माहुमा, अल बकर देखो एक गाय, एक मायत थी, इसके साथ हमने इंसान को मिलाकर माहुमा के ज़रिए सवाल किया है। अब देखते हैं जवाब क्या आएगा। अल बकर वल इंसान माहुमा, गाय और इंसान क्या है, गाय और इंसान हिवान है, बिल्कुल है, हिवान है। तो देखो हमने एक मायत के साथ दूसरी मायत को मिलाकर माहुमा के ज़रिए सवाल किया, तो जवाब में जिन्स आ गई, जवाब में क्या आ गई, जिन्स आ गई। तो अगर एक मायत को मिलाकर, एक मायत के साथ दूसरी मायत को मिलाकर इस्लाही माओ के ज़रिए सवाल किया जाए और जवाब के अंदर जिन्स वाक़या हो जाए, तो जिसके साथ हमने दूसरी मायत को मिलाकर सवाल किया था, तो वो पहली मायत क्या होगी, वो नोए इजाफ़ी कहलाएगी। क्या कहलाएगी, नोए इजाफ़ी कहलाएगी। तो इंसान और बकर क्या है, नोए इजाफ़ी है, नोए इजाफ़ी है। तो नो की दो किस्में होगी, एक नोए हकीकी, एक नोए इजाफ़ी। नो की किसे कहते हैं कि जो अपने अफराद की पूरी हकीकत, जो ऐसे अफराद पर जिनकी हकीकतें एक ही होने क्या कहा जाता है, नोए हकीकी कहा जाता है। और नोए इजाफ़ी किसे कहते हैं, जो ऐसे अफराद पर बोली जाए जिनकी जो नोए इजाफ़ी किसे कहते हैं कि जो एक मायत को दूसरी मायत के साथ मिलाकर इस्लाही माओ के ज़रिए सवाल किया जाए, तो जवाब में जिन्स वाक़या हो, तो जिसके साथ हमने मिलाकर सवाल किया था उससे क्या कहा जाएगा, उसे नोए इजाफ़ी कहा जाएगा। अब याद रखिए अगली बात कि नोए इजाफ़ी और नोए हकीकी और नोए इजाफ़ी के दरमियान जो निस्बत पाई जाएगी, वो निस्बत उमूम खुसूस मिन वजह पाई जाएगी। निस्बत उमूम खुसूस मिन वजह पाई जाएगी। निस्बत उमूम खुसूस मिन वजह क्यों पाई जाएगी, क्योंकि निस्बत उमूम खुसूस मिन वजह में जैसे 3 मादे थे, कौन से, मादा इज्तिमा और 2 मादे इफ्तराक के पाए जाते थे, बिल्कुल इसी तरह नोए इजाफ़ी और नोए हकीकी और नोए इजाफ़ी के दरमियान भी 3 तरह के मादे पाए जाएंगे, एक मादा इज्तिमा और 2 मादे इफ्तराक। अब नोए हकीकी और नोए इजाफ़ी में 3 मादे इज्तिमा किस तरह क्या हो गए, जमा हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं मादा इज्तिमा नोए हकीकी में नोए इजाफ़ी में जमा होता है या नहीं होता। अब देखो इंसान, अब इंसान क्या है, अब देखो इंसान क्या है, नोए हकीकी भी है, हमने क्या पढ़ा था, इंसान क्या है, नोए हकीकी भी है और इंसान नोए इजाफ़ी भी है। तो देखो यहाँ पर इंसान पर दोनों नोए सादिक आ रही है, तो ये क्या हुई, इज्तिमा। कौन सा मादा हुआ, ये इज्तिमा का मादा हुआ। और इफ्तरा का मादा देखो, जैसे मिसाल के तौर पर हमको नुक्ता, अब नुक्ता क्या है, नोए हकीकी है, नुक्ता क्या है, नोए हकीकी है। तो देखो नुक्ता नोए हकीकी तो है लेकिन नोए इजाफ़ी नहीं है। अब नुक्ते के साथ आप कौन सी मायत मिलाकर इस्लाही माऊ के ज़रिए सवाल करेंगे, नहीं कर सकते। तो देखो नुक्ता नोए हकीकी तो है लेकिन नोए इजाफ़ी नहीं है, तो देखो यह क्या आ गया, एक इफ्तराक का मादा आ गया। इस तरह एक और इफ्तराक का मादा, जैसे मैं हैवान कहूँ, अब हैवान देखो क्या है,
حیوان نوع حقیقی ہے؟ حیوان نوع حقیقی نہیں ہے. حیوان کیا ہے؟ جنس ہے. حیوان نوع حقیقی نہیں ہے، بلکہ نوع حقیقی کسے کہتے تھے کہ ایسی افراد پر بولو جن کی حقیقتیں ایک ہی ہو. لیکن حیوان کی جو افراد ہے، انسان، زید، امر، بقر، گائے، بیل، بکری، تو کیا ہے ان کی حقیقتیں الگ الگ ہیں. تو لیکن نوع حقیقی کہتے ہی اسے تھے کہ جن افراد پر بولی جائے ان کی حقیقتیں ایک ہی ہو. تو حیوان کی حقیقتیں تو حیوان کے افراد کی حقیقتیں ایک نہیں ہیں. تو یہ نوع جو ہے حیوان جو ہے وہ نوع حقیقی نہیں ہوئی. اب دیکھتے ہیں نوع اضافی ہوگی یا نہیں نوع اضافی ہوگی. اب حیوان نوع اضافی ہے نہیں اضافی ہے، اس کے لیے ہم کیا کرنا پڑے گا؟ اس کے ساتھ ایک اور مائیت بنائیں گے، اصلاح ماؤ کے ذریعے سوال کر کے دیکھ لیں گے. حیوان کیا ہے؟ ایک مائیت ہے، اس کے ساتھ دوسری مائیت ملا لو. مثال کے طور پر درخت، شجر کو ملا لو. الحیوان و شجر ما ہما، کہ حیوان اور شجر، حیوان اور گائے، بیل، بکری اور درخت کیا ہیں؟ ان دونوں کے تمام مشترک کیا پائی جائے گی؟ جسم نامی پائی جائے گی. کیا پائی جائے گی؟ جسم نامی پائی جائے گی. اور جسم نامی کیا ہے؟ جنس ہے. تو دیکھو حیوان کے ساتھ ہم نے مائیت ملا کر اصلاح ما ہوا کے ذریعے سوال کیا، تو جواب میں جنس واقع ہو رہی، تو حیوان کیا کہلائے گی؟ نوع اضافی کہلائے گی. تو دیکھو یہاں پر بھی نوع حقیقی تو نہیں ہے لیکن نوع اضافی ہے. تو یہ کیا ہے؟ افتراء کا مادہ کس کے اندر پایا جاتا ہے. تو نوع حقیقی وہ نوع اضافی کے اندر نسبت عموم خصوص من وجہ پائی جائے گی. کیوں پائی جائے گی؟ کہ تین قسم کے مادوں کا جمع ہونے کی وجہ سے، ایک اجتماع کا مادہ اور دو افتراق کے مادے. تو یہ ہم نے کلیات خمسہ کے بارے میں پڑھ لیا. اب ہم خطاب پر پڑھتے ہیں. فصل هذا فصل الکلیات خمس، کلیات 5 ہیں. الاول الجنس، پہلی قسم جنس ہے. وہ کلی، جنس وہ کلی ہے. مقول جو بولی جاتی ہیں. علی کثیرین مختلفین بالحقائق، ایسے کثیر چیزوں پر مختلفین بالحقائق، جو مختلف ہوتی ہے بالحقائق، حقیقتوں کے اعتبار سے. یعنی ایسی کثیر چیزوں پر جن کی حقیقتیں مختلف ہوتی ہیں اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جنس کہا جاتا ہے. ایسے افراد پر جن کی حقیقتیں الگ الگ ہوں اسے کیا کہا جائے گا؟ جنس کہا جائے گا. تو کہتے ہیں جنس وہ کلی ہیں جو بولی جاتی ہیں کثیرین پر جو مختلف ہو حقیقتوں کے اعتبار سے. فی جوابی ما ہوا ما ہوا کے جواب میں کل حیوان، جیسے کہ حیوان ہے. اب اس کے ما ہوا کے ذریعے سوال بھی کریں گے. فإنہ مقول علی الانسانی، کیونکہ یہ جو حیوان ہے یہ بولی جاتی ہے انسان پر، والفرسی گھوڑے پر، والغنمی بکری پر یا مویشی پر یا بھیڑ پر آپ بول دیں. اذا سئل عنہا، جب ان کے بارے میں، انسان کے بارے میں، فرس کے بارے میں، غنم کے بارے میں پوچھا جائے. ماہیہ کی اصطلاح کے ذریعے آپ پوچھیں تو یہ کیا ہے؟ تو وہ یقالو کہا جائے گا. تو پوچھیں گے تو کس طرح پوچھیں گے؟ وہ یقالو کہا جائے گا الانسان والفرس ماہما، انسان اور گھوڑا کیا ہے؟ فالجواب، تو جواب ہوگا حیوان ہے. تو جنس وہ کلی ذاتی ہیں کہ جو ایسے افراد کو بولی جائے جن کی حقیقتیں الگ الگ ہیں، اسے کیا کہا جائے گا؟ جنس کہا جائے گا. فصل الثانی النوع، دوسری قسم کی اس کی کلی کی دوسری قسم کیا ہے؟ نوع ہے. وہ کلی، نوع وہ کلی ہے. مقول، وہ کلی ذاتی ہے. مقول جو بولی جاتی ہیں. علی کثیرین، کثیر پر. متفقین جو متفق ہو. بالحقائق، حقیقتوں کے اعتبار سے. یعنی ایسی چیزوں پر بولی جا رہی ہے جن کی افراد کی حقیقتیں ایک ہی ہو، جن کی افراد کی ایک ہی ہے، اسے کیا کہا جائے گا؟ نوع کہا جائے گا. فی جوابی ما ہوا کے جواب میں. وللنوع، اور نوع کے لیے معنی آخر، ایک دوسرا معنی بھی ہے. یعنی وہ جو نوع اضافی ہم نے پڑھی تھی. ویقال له النوع الاضافی، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ نوع اضافی کہا جاتا ہے. اب نوع اضافی کیا ہے؟ وہ ماہیت، وہ ایسی ماہیت ہے. یقال علیہا، کہ بولا جائے اس پر. وعلی غیرہا، اور اس کے علاوہ پر، یعنی دوسری ماہیت پر. الجنس، جنس بولی جائے اس پر. کیا بولے؟ جنس کو بولا جائے، جنس کو ان پر صادق کیا جائے. جواب میں جنس آئے. فی جوابی ما ہوا کے جواب میں کیا ہے؟ جنس آئے. یقالو بولا جائے علیہ اس پر. وعلی غیرہا، اس کے علاوہ پر، یعنی اس ماہیت پر اس کے علاوہ جو ہم نے ماہیت ملائی ہے، ان دونوں کو ملا کے جب ہم سوال کریں گے اصلاح ما ہوا کے ذریعے تو جواب میں جنس آئے گی، تو اسے کیا کہا جائے گا؟ نوع اضافی کہا جائے گا. وبین النوع الحقیقی والنوع الاضافی، اور نوع حقیقی و نوع اضافی کے درمیان عموم و خصوص من وجہ، عموم خصوص من وجہ کی نسبت ہے.
عموم خصوص من وجہ کی کیوں نسبت ہے؟ لتصادقہما بوجہ ان دونوں کے صادق آنے کے، الانسانی انسان پر یہ کیا ہے؟ دونوں صادق آ رہی ہیں۔ یہ مادہ اجتماع کا کیا کر رہے ہیں؟ ذکر کر رہے ہیں، مادہ اجتماع کا ذکر کر رہے ہیں کہ انسان کے اندر نوع حقیقی بھی جمع ہوگی اور نوع اضافی بھی جمع ہوئی۔ یہ کیا ہوئی؟ ایک مادہ ہوگا، ایک مادے کے اندر کیا ہے؟ جس طرح نسبت عموم خصوص من وجہ میں مادہ اجتماع پایا جا رہا ہے، اس طرح نوع حقیقی اور نوع اضافی میں کیا پایا جا رہا ہے؟ مادہ اجتماع پایا جا رہا ہے۔ ابھی مادہ افتراق وصدق الحقیقی سے مادہ افتراق ذکر کریں گے۔ وصدق الحقیقی اور حقیقی کا صادق آنا بدون الاضافی اضافی کے بغیر اضافی کے پھر نقطے کے اندر۔ اب نقطے کے اندر نوع حقیقی تو تھی لیکن نوع اضافی نہیں پائی جائے گی، تو یہ کون سا مادہ ہو گیا؟ مادہ افتراق بھی ذکر ہو گیا۔ ابھی مادہ افتراق دوسرا مادہ افتراق ذکر کریں گے۔ وصدق الاضافی اور اضافی کا صادق آنا بدون الحقیقی حقیقی کے علاوہ فی الحیوانی حیوان کے اندر۔ اب دیکھو حیوان کے اندر نوع حقیقی نہیں تھا لیکن نوع اضافی تھا، تو یہ بھی کیا ہے؟ ایک تھا ایک نہیں تھا، تو یہ کیا ہے؟ مادہ افتراق ہیں۔ تو نسبت تو عموم نوع حقیقی اور نوع اضافی کے درمیان جو نسبت پائی جائے گی وہ کون سی پائی جائے گی؟ نسبت عموم خصوص من وجہ کی پائی جائے گی۔ کیونکہ جس طرح نسبت عموم خصوص من وجہ میں 3 طرح کے مادے پائے جاتے تھے، ایک اجتماع اور 2 افتراق ہے، اس طرح نوع حقیقی اور نوع اضافی کے اندر بھی 3 طرح کے مادے پائے جاتے ہیں، وہ اجتماع اور 2 افتراق کے پائے جاتے ہیں۔ فصل فی ترتیب الاجناسی یہ فصل ہے فی ترتیب الاجناسی فی بیانی ترتیب الاجناسی جنسوں کی ترتیب کے بیان میں کیا ہے؟ فصل ہے۔ یاد رکھیے جنسیں کون کون سی تھی؟ حیوان، جسم نامی، جسم مطلق، جوہر، یہ جنسیں تھی۔ اب علماء منطق نے ان کی کچھ ترتیب بھی رکھی ہے۔ کیا رکھی ہے؟ ترتیب بھی رکھی ہے۔ جوہر کو وہ کہتے ہیں جنس عالی، سب سے اوپر جنس۔ جوہر کو کیا کہا جاتا ہے؟ جنس عالی، سب پر جس کے اوپر کوئی جنس نہیں، نیچے جنسیں ہیں۔ اور جس میں مطلق کو جس میں جنس متوسط کہا جاتا ہے، جس کے اوپر بھی جنسیں ہیں نیچے بھی جنسیں ہیں۔ اور جس میں نامی کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟ جنس متوسط کہا جاتا ہے، جن کے نیچے بھی جنسیں ہیں اور اوپر بھی کیا ہے؟ جنسیں ہیں۔ اور حیوان کو جنس سافل کہا جاتا ہے، نیچے والی جنس جس کے اوپر تو جنسیں ہیں لیکن نیچے کیا ہے؟ جنسیں نہیں ہے بلکہ اس کے نوع ہے۔ انسان، گھوڑا، گدھا، یہ کیا ہے؟ اس کے نیچے نوع ہے۔ تو یہ علماء منطق نے ترتیب رکھی ہے جنسوں کی، تو وہی وہ بیان کر رہے ہیں۔ فصل فی بیانی ترتیب الاجناسی جنسوں کی ترتیب کے بیان میں۔ جنس اما صافل، جنس یا تو صافل ہوگی۔ صافل کیا ہے؟ وہو ما لا یکون تحتہ جنس، صافل وہ ہے کہ جس کے نیچے جنس نہ ہو۔ وہ ما لا یکون تحتہ جنس، کہ جس کے نیچے کوئی جنس نہ ہو۔ ویکون فوقہ جنس، اور ہو اس کے اوپر کیا؟ جنس، اس کے اوپر کیا ہو؟ جنس ہو۔ بل انما یکون تحتہ نوع، یہ حیوان کی بات کر رہے ہیں، بلکہ اس کے نیچے کیا ہو؟ نوع ہو۔ کل حیوان، جیسے حیوان، فإنہ تحتہ انسان، کیونکہ اس کے نیچے کیا ہے؟ انسان ہے جو کہ نوع ہے۔ وہ نوع ہے۔ وفوقہ الجسم النامی، اس کے اوپر جسم نامی ہے۔ حیوان کے اوپر کیا ہے؟ جسم نامی ہے۔ وہ جنس، اور جسم نامی بھی کیا ہے؟ جنس ہے۔ فالحیوان جنس، حیوان جنس ہے۔ جنس صافل، جنس صافل ہے، یعنی سب سے نیچے والی جنس، جس کے نیچے تو کوئی جنس نہیں ہے، نوع ہے، اوپر کیا ہے؟ جنسیں ہیں۔ دوسری قسم وَإِمَّا مُتَوَسِّطٌ، جنس کیا ہوگی؟ یا تو متوسط ہوگی۔ متوسط کیا ہے؟ وہو ما یکون تحتہ جنس، جس کے اوپر کیا ہو؟ جنس ہو۔ وفوقہ ایضاً، اور نیچے بھی کیا ہو؟ جنس ہو۔ نیچے بھی کیا ہو؟ جنس ہو۔ وفوقہ ایضاً جنس، کل جسم نامی، جیسے کہ جسم نامی ہے۔ اب جسم نامی کے نیچے بھی جنس ہے حیوان، اور اوپر بھی جسم مطلق ہیں اور جوہر ہیں۔ فإن تحتہ حیوانہ، کیونکہ اس کے نیچے کیا ہے؟ حیوان ہے۔ کس کے نیچے؟ جسم نامی کے نیچے۔ وفوقہ الجسم المطلق، اور اس کے اوپر کیا ہے؟ جسم مطلق ہیں۔ تیسری قسم، تیسری ترتیب وَإِمَّا عَالٍ، یا تو وہ جنس کیا ہوگی؟ عالی ہوگی۔ کیا ہوگی؟ عالی ہوگی، یعنی اوپر والی۔ کون سی؟ اوپر والی۔ وہو عالی وہ ہے، وہو ما لا یکون فوقہ جنس، جس کے اوپر تو کوئی جنس نہ ہو، جس کے اوپر کوئی جنس نہ ہو، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جنس عالی کہا جاتا ہے۔ وہ یسمى بجنس الاجناسی، اور اسے نام دیا جاتا ہے جنس الاجناس کا بھی، اس کو ایضاً جنس الاجناس کا بھی اس کو نام دیا جاتا ہے۔ کل جوہر، جیسے جوہر ہے، فإنہ لیس فوقہ جنس، اس کے اوپر تو کوئی جنس نہیں ہے۔ وتحتہ الجسم المطلق، اس کے نیچے کیا ہے؟ جسم مطلق ہے۔
والجسم نامی والحیوان، اور اس کے نیچے جسم نامی اور حیوان ہے۔ تو یہ علماء منطق نے کیا ہے، جنسوں کے اندر بھی ترتیب رکھی ہے، جنسوں کے اندر بھی ترتیب رکھی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔